आगा खलक दे छे जुबां पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा। छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों। कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत, कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत। बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीनों। मुंच सुम्र इस्लाम उशर मोलो और चुमरम रसवाकड़ो प खुदा कसम दुम्र पेरंगियानु नो शर्मो द हिंदू और द सिख प जमाना के और द पेरंगी प जमाना के तासु पदे मुल्क के इस्लाम कतले उच संगो और वक्त इस्लाम तासु तपलास के रागे उस वर्त गोरी चे इस्लाम संग नुमुंग इस्लाम शर्मी मुंके इस्लाम निश्च। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई च आखिर जमाने इस्लाम बद खल्क पदी जबवी और द मरे न बेखत नहीं। नन उम्मा का वक्त है पर जबदार सड़ी इस्लाम दे द मरे नखत नहीं। यूनिवर्सिटी की में तकरीर कोलो या वालक रापासे द माते हुई चीजी द इस्लाम सहला गुंद मानाओ का सहला गुंद मोरतल आसान माना दे इस्लाम दादा। चिमे मिला खुदा पता बांधी पैदा कड़ा, चिमे मिला खुदा पता बांधी पैदा कड़ा। तरकमा पहागा और असपला रजा कड़ा। दया साना माना चिमी मिला खुदा पता बांध पैदा करा। तरकमा पहागा और असपला रजा करा। उस दस्ता रजा वफाकड़ी का जफाकड़ी मा दस्ता जफा कबूल वफाकड़ा। दया साना माना और दा शेह अमलन सहाबाओं पेश करे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अमलन सरदार कौनैन मरज़ मौत की बीमार मुंज लेट चलेट शो हजरत बिलाल तौले शुचे कोर के सवाल जवाब का मांजा वक्त तीरी बिलाल वर गए हो दरवाजा के उधरे दो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। पदेयाम बयान वो दो अल्लाह अजीजान मुंग पया की जगड़ा दा चियावेल पकार दी के नदी पकार खबर दया न दा खबर दे दा चित्ता कड़ी माद पारत से दी ये अजीब दर तो है दलते हो जियारत थे जियारतुनुला ज़ोमज़म तासोम कब्रुनु ततल डेर खकार दे सवाब दे अलता चरसियान डील नुज़ चिलार शमल तमर बांगो माजीगर नागी गजल वही नु चिप्स चुकराए बांगे बेड़ा होने बांग चिप्स मंजिल राश मां पसिमुंजु की माडेर मोतकिद उदा दियो लासुनम सबकी योरजी मान तपोस कुछ जी दा चर्स खशे मां और तेली चिपका लेवे कि तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटा तुसी कहंदे
उस दी हो कमकल का ना अमरगरो तो देखिया ने समझ गया साड़ी हकीकत और कुर्बान जावा तेरी जज से नोर जमा राटोप को ला सुना मा सुने जमा सब करो समझ गए गोरजमा खबर कि सोचो तुसी कहते हो कि फकीरी बूट है मैं नहीं कहना असल च मां गर्क कही छे मल तुसी कहते हो कि फकीरी बूट है और मेरा के सौरजी च तेरिशवे राबल माजिगर मुंज बहुशो मावर तवी च यो खबर के बंद यो मसला दा मातवी च जी मसले तत्वानू आंदे असी तक गुनाहगार पलीत मुर्दार लोग मसले मानना ओ मसला तुहाडे नाल ताल्लुक रख रहा है उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन जमन सकार दे ची चा सरा जगड़े बके चा सरा ब फसाद हमेशा उलमाए देवबंद वाहिद डलादा चे टोल उमर पे डज शिवी दी और दी पचा डज न दे उलमाए देवबंद कारवान दे टोल उमर स्पोर पर से गफली दी और कारवान चाहते से नहीं दी अजीजान मावर तवे चागा मसला ताफ सर ताल्लुक लगे मालियो माशुकदा और दागे दो आशिकान दी माशुक अवध और आशिकान द्वदी यो आशिक दा से दे उस अजीजान कता सुख्याल मुहर्रम के हुकूमतम यरीगी की शिया सुनी फसाद उनिश अलग शिया सुनी फसाद दी वली उश वली जदी वली फसाद उकम जकच दा शिया सोक मनी जमाद पे खुदा कसमी चीजें दे शिया व नजियात मनम नजबमा दागा फसाद बवाली की जद शिया हर मशर मनम हो आगा मशर न मनम चे नूर तवई ची सीना वहदी की जन्नत ते खपल अजान ले आओ सपेड़म न वर्के दाए न मन इमाम हुसैन मनम चे तुरे पलास के वा और जंग कोलो द यजीद फौज सा अली अकबर मनम शाह कासम मनम चिदड़ुम्बश पे नावे प्रेखवा और जान कुर्बान कर अगर न मनम च सोक जान लयो सपेड़ नवर की और दनोरो बेड़ा पो वालो वालो तबाह नो फसाद बवाली की फसाद न कहू भाई दुमरा हो बकऊ कर दामरी के न सड़े राशि जमुंग मल्क के जमुंग द मल्क बादशाह नु सरा तबादला ख्याल कई और दिलचस्पी के माहौल में बातचीत हुई न मेरी और आपके दरमियान में भी एक दिन दिलचस्पी के माहौल में बातचीत होनी चाहिए हम आ जाएंगे आपके इमाम बाड़े में आप तशरीफ लाएं कभी बैठ जाएंगे क्या हो भाई हुसैन की शैदाई हम भी हैं और आप भी वो तेजी ढूंढ लेंगे कि हुसैन किस चीज पे खुश होता है वो हम भी इख्तियार कर लें फिर झगड़ा किस बात का खबर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुन दीन और ईमान मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके अब्दुर्रहमान जामी वही बुआ दर जहां
हर कसेरा ख्याल बुवदर जहां, हर कसेरा ख्याल मरा हस्त दर दिल ख्याल मोहम्मद मरा हस्त दर दिल। और चाड़ की यो ख्याल भी वो अल्लाह जमाने की का ख्याल दे न सिर्फ और सिर्फ द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। अजीजान जमुंग दा ईमान कयो करोड़ काल सड़े लगे अल्लाह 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 वही और मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं वेले न द जन्नत बुई पे हराम दा जमुंग ईमान नराजी ता मानत शिकायत ते मासर राशा जमा ता न दे जबदर शमल तबकीन उस तबादले ख्याल खबू को चदा कौम वली मुंगा और तासु दलासा द खुदाए पक्का रखता है। अब या इलाही ये तेरे साथ दिल बंदे की दर जाएं कि सुल्तानी भी आयारी है और दरवेशी भी आई है वली दावाम द खुदाए पाजीम कहर गिरफ्तार दी हैरान दी चिल्लार शम नुकम फालार शम यो यो सवई बलबल सवई यो यो सवई बलबल सवई असली दीन चे दे गाजीजानो बिल्कुल खत्म शो गैरी दीन न मुंग दीन जोड़ करे तासो है चियो मुंज ची चोक प कस्त कजा की यो मुंज दे इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे फकत कफरा आ काफिर को यौम दे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे काफिर न दे खु युफ्जी इलल कुफ्र कुफ्र तनिजदेश हो यौम तासुरा गोरे प गैर दिन की मुंगदा से मसरूफ यू चे मुंजुना दर मुंजुना राना कजाश कुरान वेली दी अकीमुस सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन मुंस कवे और द मुशरिकानु नमकी खौरज बन गो रही उस दरबान बला बला नाजिल द रेफरेंडम नन माता खल्क वे खलक दर त पता मदी चे दे बचोई सबचोय अलकस मात कारस्ता कते खुशहाली आई वला वोट वर्क कते खपे ने वर्क बल सस्ता पके जबरदस्त है का खुशहाली आई वर्जई तासु बहु गोरे दा मेंबरान कारपोरेशन जिंदाबाद द चगी वाली वक्ती च दात से चलो पोई न शुम पे हाँ पोई न शुम तासुम पता न लगी जिंदाबाद अच्छा मुर्दाबाद और जिंदाबाद पता न लगी माजिदान उबो गोरे डाले डाले बखलक राजी और दा खोरो मातो गोरी फैसला शिवेदा चे कड़े दे खदेम जोई में उशो कदड़ दे बदेम जोई ज़ैब कम ख्वा फबाउ बेगज़ब अला गज़ब वलिल काफिरीन अज़ाब मुहीन। पता सुध बनी इसराइल चल से और दरबान योने में बला नाजिल आगा जख्म सटाई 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 दे बिजो पशान आला जोड़ नहीं चे बड़ा बला रहा आला जोड़ नहीं चे बड़ा बला रहा तासुबा खपल जख्मू न पखपल सटाई मुंसकार दे रेफरेंडम सा पदे कायनात हुकूमत हकीकी सिर्फ द खुदाए द जात थे कदा बल चाहे अमालुकुम उम्मालुकुम स्तासु अमलुना स्तासु आमिलान। सरदार कौनैन फरमाई कमा तकूनूना युअम्मरु अलैकुम संग चियई दा से बदर बांधे अमीरान रहे न द फतवो चप देखो गोरे माँ तो गोरे मुलाना तपोस के चे वोट संग चलो कम
आकमा गुनाह दे چې تا د مولا نه تپوس کړي چې اوس دې کې د ځان نه د مولا دو پیازه زوی جوړ کړو او راځي د مولا نه به فتوی تپوس زنا کې مولا نه تپوس کړي چې دا ګناه ده کنه ده شراب سکی مولا نه تپوس کړي سړی وجنی مولا نه تپوس کړي غلا کې مولا نه تپوس کړي رشوت خوري مولا نه تپوس کړي چې اوس راغی جی ووټ ورکم کنه مونږ څه خبر کتا د ټولو ګناہونو تپوس ما نه کړی هو واقعي ډېر پاک مسلمان او د دې مسلې تپوس ما نه وکړ بھائی خپل کار کوا د اړه نه تپوس کوا ځان نه تپوس کوا دا خو ډېر لوی عظیم پولنګ بھائی ستاسو ایمانونه دا د بیډي ممبرانو کې نه دي معلوم شي تاسو هغه کوسډب قوم نه هغه شرمیدلی نه در په در خاورې په سر د دې منبرانو د پاره نه ګرځېدی چې د لوی مسلې ما نه تپوس کې خپل نه تپوس وکړي ما ته مغږ کو دا دندان اموام چې دا خلیم په بلا واړه مال ملازم څنګه چل څه خبره ځان نه تپوس کوي ستاسو پوند زپی او بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش من انداز قدت را میں شناسم وہ یار سنگ جامی چی آغندی و آغندا پا خدای قسم زستاد پند چال پی جنما مان د پیښور او د صوبه سرحد کل کو خدای راستی زستاسو پوند پی جنما پوند ستاسو ایمان او اسلام الا معلومیږي چې د مولا او د خان او د نواب مقابله راشي تاسو ایمان پالا ورځ ما کتلو چې مفتی عبدالقیوم پلار په نیکو په غور نیکو ستاسو د پیښور خدمت کړو او په الیکشن کې ولاړو او تاسو مونه سونه او سوټي پکړ د په مقابله کې کامیاب کړو په دې مولیانو تاسو ځان بخای په دې مولیانو یا دا مولا به تا ته دعا کوي چې خدای دې توبه کوي قسم په خدای کې درته کوي چې په دې خیالم نشي تاسو دا مو وایي تاسو د خار خلق دا وایي چې بجلیګر مولا جڑے نا اے شہریاں پیچھے چیس کے مار دے میں آپ شہری ہاں خدا دی قسم میں شہری ہوں شہر کسی دے پیو دے جائگیر تا نہیں گا شہری ہر ایک اس آدمی نو شہری کہن دین جڑا آدمی شہری چرندہ ہوئے میں شہری ہوں ذلو خارین ذا پختن نیم پختن نیم ذا خارین اس ہم یقین را گئے ذا خارین کہ سب بات در تویم اول بیزان لویم خاریانو خبره نه دا او نه د پیښورو خبره د دین او د ایمان دا چې تا مولا سره کړی څه دي تاسو خپل ایمان په هغه ورځ نه ګورئ چې په دې قاسم علي خان جماعت کې د اختر فیصله وشي او په هغه ورځ تاسو روجئ یہ کہ نہیں کیوں بھائی روزہ نہیں پڑھنے وہ حکومت نے اعلان نہیں کی تھا تو ایک طرف تو حکومت دا دشمن ہے تو ان حکومت نے اعلان نہیں کیا تو ساڑھے منہ تو عید نہیں کرنے تے نہ روزہ پکڑنا حکومت دی عید نہیں نتوز دو حکومت دا الیکشن پا خبر کی مانا فتوہ والے ہوا ہے کہ زمان پا فتوہ دی دل تا عمل کرے خدا فتوہ مانا تپوس کوا او که دل تا فتوہ کی دی ما تا کنزلی کری ما تا دی بدرد ویلی ما تا دی پینچوت تے حرامی تے رزیل کیے ہوئی وقت میری سی کے فتوے پوچھنے سوچ لاؤ فکر ہو گئی لنڈے ہوندے وقت ہے دا بطیر شی انجام باندے نظر کوئے زمونگا خیرت تباد حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ ماں تے تپوس کرے ہو
मस्जिदा तासु पर रिसाला के रागली दी चो लाहौरियो मैं तुम्हारी कब्रें आग की तंदूरें देखता। नुदा शेख पस्तरगु मौलाना शमसुल हक अफगानी से तखोदले लाहौरी से मात हुई। वो अगर आपको शौक हो तो आप लाहौर आ जाएं और वह मकबरे में जाके आपको बता दूंगा। पदेमख अल्लाह सवालो विद्या दिरे तो गोरा हाल या खबर दौर तनूर तुम्हारी खबरें पहले मैं आग की तंदूरें देख। यो बुजुर्ग दे 161 साल दागे उम्र दे वो समझो अंदे रोजे नमक के वरगम दल तरागले उससे क्वार्टर में तमा और तेल मालमातम यो खबर के मड़े हो खाया वे सभी के मैं ऐसे चिवे गोरम माते वे राजा राजा दे 12 दिरो तजो दामड़े दर तखेम खोयो टके दर तकोम वे दल दा से मड़े निश्ता चिवे गोरे और दे खुशहाल दा टोल वेल पर कब्रों के नास्ती और वक्त प्रीकी कभी वो लगा न टोल मर बर उठाए खंदर ने दुमरा हुआ एकदम च कोठे ना में बार मंडी मलजे न गोर जमाजीदान जमुन कब्रुना बदौर तनूरी हदीस के रागली मुखबिर सादिक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कब्र याद जन्नत द बागचो न बागचशी और याद जहन्नम द कंद न यो कंद जमाजीदान सो चुका है फिक्र रुकई पैगंबर च दुनिया तरा गए पदी म्याश के राय उड़त कुरान करीम गुंदे अजीम कलाम चितलो प्रेख वस कुरान करीम गुंदे अजीम कलाम बीमार दी बिलाल वरग़ सलातो वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह द मांजा वक्त सहाबा इंतजार कई लग्या दे सरदार कौनैन फरमाए मुरू अबा बकर फलयुसल्लि बिन्नास अबू बकर तो चागा मख की मुंजवर की जमा तबियत डेर द्रुंदे मुंस्तरावते नशमा बिलाल च दावा और दे च जमा महबूब बनन जुमात त नाराजी नो बेहोश अप खुसा के प्रेवत चरा पासे दनो अल्लाह ते हुई चे परवरदिगारा काश च न पहाबश कौम की पैदा शवे और न लोई शवे और न द मोहम्मद रसूलुल्लाह द बीमार आवाज पमा शवे जुमा तरागे सहाबो तो वही काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुरू अबा बकर फलयुसल्लि बिन्नास अबू बकर पजड़ाश चहाशा वकल्ला दा चरतकी देशी चनन बद महबूब प मुसलज मख की मुंवर कौमा अल्लाह सहाबा और उनी उचे सिद्दीकाम वक्त कजा कीगी मुंजवर का पजोरे प जड़ा जड़ा मख के कट सरदार कौनैन तबियत के लिए खिफत पैदाइश हजरत अली और अब्बास ते आवाज कर चराशी जमा तबियत लग खशो असे न चिचर तद जमी मुंद्राना कजा नशी द जमी मुंद्राना कजा मुंगा वल मुझ को कहू ना चे कहू है बिया जमा को सवाल न पैदा की और पपे खबर की चिलक वारी और मालदार या खुद जुमात ततला खपल बेइज्जती गणी उस खान बहुम जुमात तजियो पर गरीबों की बोला ना मालदार खलक चिदी का ना दुई मुंग त लल्लू पंजू हुई लल्लू पंजू जुमात तनज़म में क्या लल्लू पंजू इच खलोते रहने दफा कर मुंग अल्लाह सपत लगी दे ललू पंजू मकाम सड़ीरू चती खुदा सारा और त खुदा पर अदी टोकराए के गर्जा अहो महबूब वो आशिकान डेर प्रात रमजान दीप दर्द सनम
आशिकान डेर प्रात रमजान आदि प दर्द सनम खुदाई पे खबर दे ची द यार मीना बचा सरवी तो उससे पता लगी च खुदाई तसोग अजीज न मुंग तललू पड़ी नो आगा मालदार खलक जुमात ततल खु सवाल न पैदा किया मुंज कई ना च कई वे कोर के को सरदार कौल द हजरत अब्बास और द अली पू गोला सिखे दे बीबी आयशा फरमाई च मारुस्तुन और पसे कतल सरदार कौनैन खपे पजान पसे राख के ओ जुमा तरावानो जुमा तलाड़ू मुंजुशो ब्या कोर तरागे सहाबा टोल वर पसेराल चिया रसूल अल्लाह पुदेम पोय कचता नरुस्त बजमुंगत सहालवी हुजूर वर्तदगा वकीवी तरक्तु फीकुम अमरैन किताब अल्लाह व सुन्नती ए सहाबो दो सीजुना में दर तपरीख दी यौद खुदा कलाम बलजमा हदीस कता सुदा खुदा पे कुरान अमल कोलो और जमा पे हदीस लन तजिल्लू चेहरे बतासो न गुमराह किए गए और कता सुदा खुदा कुरान और जमा हदीस प्रेख व न खुदा बतासो प्रीदी द यौरज नब बली लजलीली आई दबले न बबले लजलीली आई और दबले न बबलेला खुदा मुन प्रेखी नहीं नल प दुनिया के जलील कौम द मुसलमान न वल्ला कबल चरता गोरे द इसराइलो कुल तादाद 30 लाख ने कुल इसराइल 30 लाख शल कालौश चिस्ता किबला अव्वल दाद इसराइलो पर कब्जा के बदल नशे अगस्ते सिकान पोड़ों के माल गनदा पर दरबार दागी जुमात ते फौज कशी पे इंडिया हुकूमत उकड़ा वे खता जमुंग दे जुमात बीजती उकड़ा न पयाव म्याश के बदल वागस्तो कना पयाव म्याश ता पशल काला के दे बैतुल मुकद्दस बदल वानगस्त और चे बैतुल मुकद्दस चा सराओ अगी पाकिस्तान तराजी पटा पुसानो पसी गिरी बाखे और बाजान अखली आखदाय पकी दे दुई निस्ती को सकड़ा चरता टपूस वाला गोरे लखपति शो दुई बराजी पर मारगानो पसी बगरजी द किबला अवल गम वर सरनिश्त ब्या देता गोरा 30 लाख इसराइल द देशात द चा कुवत ते चटोल मुसलमाना ने पमख कड़ी दा अमरीका चिन्नन वर्ता मुंग मामा हुआई अजीजानु रूस पखपल जे कियो अजीम पलित मल्क नन पाकिस्तान किम दा फैशन जोर शो चीज सोशलिस्ट फैशनियान खुडीर दी यार असी तो सोशलिस्ट आदमी असी कम्युनिस्ट तू कम्युनिस्ट ते सोशलिस्ट होवे और रूसी निजाम दा हामी होवे और खुदा न करे वो दिन कि इस मुल्क ते रूसी निजाम आवे तू खोता हो से ते तेरी रन खोती हो सी रूस विच रन्ना खोतियान ते मरद खोते रन भी अपना पार चुक के ते रोटी खांदी है ते मरद भी अपना पार चुक के ते रोटी खांदी तो खोते स्ता खजा बखराई और तब खारी दगा हाल दे चीन दे सुमरा कम्युनिस्ट मुल्कू न चिदी दागी सड़ी खरीदी और खजे खरीद स्ता खजा वल्लाह का पकूची बाजार की ब्या दगा दर्जीला नापुना वर की यो पतलुन गए बे अगुस्ते पीठी बौड़ी बारूना
दलता शॉपिंगुना बबिया वल्लाह कहो के जमाजिजालो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह वर्तवाई ए सहाबो दो सीजुना में दर तफरीखी दी यो द खुदाए कलाम बल जमा सुन्नत कदाम निवलियो तासु बच्चरे न गुमराह की कदा तासु प्रेख हुआ खुदाए बता सुप्री दरवाजा उठके दा सहाबा लाड़ बार सोख दे बीबी फातिमा वही है बाबा जान डेर है बतनाक सड़े बाहर वाला दे वर्ते भी बचिया दा है बतनाक न दे दाग सड़े दे चिताब भी प्ला रखियो मेहंदी बुदी कुंडी की बीबी फातिमा वो बाबा जाना वल्लाह कदन नजरात लो इजाजत वर्कमा सरदार कौनैन वर तो फरमायल ची बचिया दा चूक दे ची जमा दरवाजे तराशी ची चारा ले गले दे अगता आया इजाजत शो इज़राइल अलैहिस्सलाम दन लरा गए सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह मलेको शान दाओ मलेको से शान दे द पैगंबर पर मख इमाम गजाली लिखली दी चे औरज द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे मुबारक त सलाम वेलुला औ या जरा मलेकी राजी औरज औ चिन्नन कम मलेकी राशि न तर क़यामत अब बिया द दुई नंबर न राज ताकत से शान दे ताकत कम मकाम दे सुख कॉलेज ताकत मकाम सुख बहन यार का पाकिस्तान के कसम पर खुदा दे च जमुंग इंजीनियरान पर नाप तोल न पुई इंजीनियरान द वर्षक डैम गोरा पेरंगियान जोड़ कर द तोरबेले डैम गोरा पेरंगियान जोड़ कर तांदा डैम गोरा पेरंगियान जोड़ कर जमुंग इंजीनियरान गोया दफ्तर के नास्ती और दोस्तान रागली बिस्कटी खुरी और चे दफ्तर नौजगार शी ब्या दुण दुणाए पर मखकड़ी आगा गर्जई रा गर्जई पर सरकू न बांध दा पर से पुई इंजीनियरान पर नाप तोल न पुई नुमाता नाप तोल द कम जैन अजदको चे द सरदार कौनैन शान पे नाप कुछ दा शान सुमरत कॉलेज किसकी मजाले दम्बरे सिफत रसूल की करे जिस पर खुदा ने खुद कहा सल्ले अला मोहम्मद कम जात बांधी चे अल्लाह रहमत ली गुन के भी इंसान सोख दे दाग कद्र मंजलत मालूम हो दुमरा बवे चे द कायनात द पासा और द खुदा न लान दे दगा मकाम दे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह उस सुमरो दाखो अल्लाह का जिब्रील तम पता हुआ जिब्रील तदा पता महराज के जिब्रील अमीन सदरतुल मुंतहा के चिपाती के दा पैगंबर और तेराजा कना अतउल्लाह शाह बुखारी से अब्द खुदा पाक अगवेल जिब्रील काश चद जिब्रील पजे जवे प सदरतुल मुंतहा जिब्रील वे अजीबा कारो वली वे च नजम दर सरा मख के जदे ज़ेना चरी मख के तलेने सरदार कौनैन सरा बजे वजरी बदिस वजी वे काश चजे वल्लाह च वर सरा तले तासु ख्याल रखे अर्ज में दाऊ च दा शान खो जिब्रील तम पता नवा दुमरा बे हुई योरज वर्ता मखा मख के नास तो वर्ता गुरी वर्ता वो आफा कहा गर्दीदा अम आफा कहा गर्दीदा अम मोहरे बुताल वर्जीदा अम बिस्यार खूबाल दीदा अम लेकिन तू चीजें दीगरी आफा कहा गर्दीदा अम मोहरे बुताल वर्जीदा अम
बिस्यार खूबाल दीदाम, लेकिन तू चीजें दीगरी। वो या रसूल अल्लाह द दुनिया महबूबान में उलिद, वो पर खुदा कसम चे तप खिला चबल शय इंसान सोग दे। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, अल्लाह मालूसी लिखली दी। वमिनन नासे मन फस्सर बिवजहि नबी, वमिनल लैली बिशअरि नबी। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, वद्दुहा ए हबीबा जमादिस्ता पदे खैस्ता मखबान दी कसम हुई। खुदा चे पकम मख कसम हुई अबला संगम वल्लैल इज़ा सजा, और जमादिस्ता पदे तोर जुल्फ बान दी कसम हुई। स्ताप मख में दी कसम हुई और स्ताप जुल्फ में दी कसम हुई। नुवल सौफ युतीका रब्बुका फतरदा, जरदई चे अगा शे बदल दरकम चित्तब पे राजी केगी। सरदार कौनैन फरमाए अगा शे से शे दे, आप क़यामत की और खुसूसी इख्तियार दे। चे हबीबा स्ताप उम्मत के तपे लास गदाओ ज़बे बखमा, तपे लास गदा और ज़बे उस लास बपचाग दी। राशि अगर चर्चियानो खबर था ये रकम न दा राशि मैं यो मसला दा विजी मसले होता सुना माल तासर ताल्लुक यो माशुकदा दो आशिकान, यो माशुकदा और दो आशिकान। आशिक मुंग को पाकिस्तान के अल्लाह का नए शक्ति मुंग चे देशक नुम पाकिस्तान के वालू नु दिमागम दा आराम तोप तरफ तलाश। आशिक को क्या जरूर है काबे को जाने की, हम अपने कुए यार का काबा बनावे। बैतुल सनम को छोड़कर काबे को जावेंगे, वहां भी वो सनम है तो क्या मुंह दिखावे। बस ख्याल काबा तो पीजने ना, इश्क तो पीजने ना, काबा देसे द खलील तर काबे दा काबा दा गौरा द खलील टोलो आए द खलील तर काबे दा काबा दा गौरा चे सुख जोड़ कांदी वीरान हरम दजड़ यो लक काबे लवर्तलल पदुमर सवाब पकी निश्ता लकद यो गरीब जड़ चे खुदा द पारा खुशहाल के पके सवाब काबा चौराना के दुमर गुनाह निश्ता लकबी गुनाह च दियो मुसलमान लता तकलीफ और से गुनाह नंत कदम बिरता दिल अजारे अजारी लड़मा और खामार कदम बिरता दिल अजार मुंग लड़मान असी अठुए इन पूछल दे डंग लगा के फिरने खबरी मुंग न सुगदा न खबरी की चित्ता चाप से खा खबर की शैतानत हराम तो बेईमान पखला लैला पजड़ के टक दपा सब्रग पखला खंदा पजड़ बेईमान मुसलमान वले सर्द संडा सरमंद मेखे दौरज शेख दशपे खुरे प्रदी मालूना गिरा दे कलाशा सर्द संडा सरमंद मेखे दौरज शेख दशपे खुरे प्रदी मालूना शेख तासद दे शेखान वालो गोरे दे काबलाई बाइस्कोप सरा शेखान चिगुर्दी बुझाई वाली दासे चिगिरा में नख का गिर का लिया
څه څه کې چې دلته اوړې راوړې په توپه ولګې دیکھو وګوره عرض داو چې سوچ وکړئ دلازاری زمون کور کلی دی زمون دین ایمان دی دلازاری مه کوئ عزیزان خیراتونه مړو پسې دا مسله واوره اگر چې عمل په څوک نه کوي مړو پسې وریجی په خول عزیزان او رشتہ دار راغختل په دې کې ډېر ثواب دی او کده دې وریجو په پیسو غریب ول بلستن اغستل چې د شپې پکې ود شي په دې کې ډېر ثواب وای پښتانه الکه داسې وکړه جمعات له چرته صفونه والا غریب ول جامع و یا بم کومه خو عزیزداری د څوک بیا خلک خاندي دیکھو وګورئ انما الاعمال بالنیات قانون دی قانون چې د عمل مدار په نیت چې تا په دې نیت کو چې عزیزداري کې مسترګه اوچته شي مړی پسې والله که د اوربشې عمره ثواب عمره مویا مردود ته نه فهته نه درو ثواب پاغه شي برسي چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه حرم د چا جوړ نو عشق عزیزانو یو عجیب ماده ده چې الله پاکي پچا کې پیدا کی او هغه عشق په صحابه کې نو ما چرسیانو ته وی چې یو معشوقه ده او دوا عاشقانی یو عاشق داسې دی چې معشوقه ورته आवाज وکي فلانیا هغه وجه لبیک وسعدای داسې ورته یو عاشق داسې دی چې فلانیا او ډډه واړی کټ हाँ जी ओ फलानिया ओए गल सुन नरापा सिस्टर की मगी राशि जीता सु सवेल और तेजारुक शफार नामा मेरे दा रजिस्टर न हुई नमादी चरसियानु न तपोसु कुछ पदी में पोई कई چې دې معشوقې ته به کوم عاشق په زړه کې ډېر ګراني دا چې کوم اواز سره ورته داسې اټینشن ولاړي او کنه چې سترګې مږي د ګوګو غوندې او ګنټه پس راشي ماته وی جی هغه چې کوم ورته داسې ولاړي تابعدار دا به ډېر خوښي بل وې څه پاگل دی ما زه دا نه وایم چې چرس خراب شی دی خو چرس چې دی دا سړي نه بې غیرت جوړ تاسو دا چرسیان وګورئ ټول ګوګوان دي دلته د دې بازارونو شاته دلته جنډو خانې وي دا په خخته چې سر کی دی او پمپونګې راکاږي خبر نیم چې اوشته که نشته کم شی لا نشته کم شی لا کم شوی هم دی دلته به ډمې وې صاحب ډمې به وې صاحبه اوس بالخانو کې مخامخ نی ناستې دننه ناست خامخا ګډېدو مډېدو لی چې څوک بوځي اجازت غواړي نو بیا د ګډېدو پخوا به روا او ناروا د خدای او د رسول په لاس کې اوس روا او ناروا دوی سره دي که دوی ووایي چې جایز نو ګډېږه که دوی ووایي چې ناجایز نو ډبه ګډېږه تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و چې دا به وي لکه ډمې اوس ولې موجودې دي یو رونی صحیح او دا د دنیا طالبان ټول بې ښځو دي ور په نکاح کوي یو خزب هم داسې نه پاتې کېږي ته به ګډېږې ولې ما ته وګورئ د لاهور د جنگ اخبار پرونی د منځ پاڼه وګورئ یا د جمعې په ورځ چې د دوی هغه مبارکه ورځي نو په دې کې د جنکو فوټوال پرونی پاڼه کې جنکۍ اکی کوي او هغه اکی نیولې کوم ځای سره ده
او کوي څنګه اے شرمېدلو تاسو په کومه خوله د اسلام نوم لئ اے شرمېدلو اے قوم شرمو اسلام شرمو تاسو خو اسلام په شرمونو شرم تاسو ورشئ د لاهور او د کراچۍ د جنکو فوټوان وګورئ په خدای قسم په یورپ کې د انګریزانو فوټوان داسې نه پلیتۍ سره شایع کیږي لکه په پاکستان کې چې د مسلمانانو شایع ٹھیک ہے جی منظور منظور ہمیں سب کچھ منظور ہے ہمیں کیا ہے ہمیں تو کوئی تکلیف نہیں ہم تو ملا ملا پارا زمانہ کے پا مزو کی پاکستان کے اوگو رہے دا ٹول دفن شو ملا امگا سے نیغ نیغ گرز دا ٹول دفن ہونا عزیزانو انصاف خشے انصاف گورا پا ٹول ملک کی سرکاری خلق یا غیر سرکاری خلق مارشاء اللہ خوخی تاسو ټول وایي نه خوخی لیکن مسلط ده په ملک کنا په پاکستان ټول ملک چغې د اسلام وای کنه وای نو چې کوم شی د ټول ملک خوښ دی ناراضي او چې کوم د ملک خوښ نه دی په زور په دې مذهب ورته کېنولې خبره ده کنه کوم شی چې ټول ملک نه خوښي هغه مسلط دی او چې کوم شی ټول ملک چغې وای تاسو وای چې یاره ټول خو په یو ځای نشي کېدی مونږ هم جي تا د خوږ ګوتې نه نیسو زمونږ دا ملک دی پاکستان زمونږ ملک دی دا نظریه پاکستان ټکه یو څو کسانو راویستی و خو چې څوک بیا خوښ نه و ویل بیا دام سورګیری دی نو کوړکای بیا کړ نظریه پاکستان چې څوک خلافي د هغه نه سر قلم کول پکار دي په دې خبره پوهېږئ علما نه لوی دوست د پاکستان بل څوک نشي کېدی لوی دوستان د پاکستان چې دي علما دي په خدای قسم لوی دوستان علما دي پاکستان آباد علماء غواړي او پاکستان آباد دوی غواړي علماء آباد په دین او اسلام غواړي او دوی آباد په دمتوب او شراب او کباب فرق دار ز پاکستان چې ټول تاسو په ایمان وای دا دومره زرګونه خلق اوس دلته ناست دي زرګونه هغه ورځ راته چا وی ستاسو دي جلسو کې خلق ډیر نه مال زمونږ جلسو ما زمونږ جلسو کې خلق ډیری خدا لیکون کی پویږي نه دا د بارډر صوبیداران دي نه د بارډر صوبیداران پویږي نه په 16-15 مونږ جلسه زمونږ د اوږې خېټې فارسي ده قسم په خدای چې په تحت سرا کې نه نوځو دا خلق برا پسې راځي اوږې خېټې فارسي مونږ سره هېڅ نشته الاورال وایي دی هم نن جوړ بند دی چې څه خو یې در باندې ویش کړی هېڅ نشته د نوری جان قبر دی وای بر مزار ما غریبان بر مزار ما غریبان چراغ نے گلے بر مزار ما غریبان نے چراغ نے گلے نے پرے پروانہ سو زد نے صدائے بلبلے من خود غریب و خبر دے ایس پنش لیکن دان ایمان دے چې د پیښور
मुसलमान सके چې د صوبه سرحد مسلمان کمون اور ته ټوپ کو را سره بټوپ کوي اور نعرہ تکبیر علماء حق عزیزان مونږ سره نور هیڅ نشته سوا د الله نه او د جناب محمد رسول الله چرسیانو وی چې هغه سره په دې معشوقې ډېر عزیزي چې ورته داسې ودرېږي ما زه دا نه ویم چې چرس خراب شي دی خو داسې سړی لږ لټ غوندې کي او حي علی الصلاح حي علی الفلاح د معشوقې آواز دی نو چې دا وشي او ته د معشوقې دربار ته رامنډه نه کړې نو د عشق د رجسټر نه به دې نامه وځي توبې وویستې په هغه ځای نن یې وګوره تبلیغي جومات کې دي او دومره دومره ګیرې پرېښي نو عزیزانو مونږ نه چې بعضې وخت کې دا خلک پرې پرې نارې وایي لږ زمونږ ژبه هم سخته مونږ کې لږه نرمي هم پکار ده که یو سړی سور کافر وي نو د خپې نه بیا رانیسو داسې اسلام ته بیا راکاږي مونږ نه د دغه شیخان ځان نه نه جوړوي چې ای به دا چل کړی چې په لاره به تلي هلکه څه چل دی وی به چې ګیر خریلی مې په مخو نه لګي ګیره خریل ښه کار نه دی خو ګیر خریلي له به تبلیغ څنګه کوي لکه مرزا بیدل اشعار چا واورېده چې یاره دا به څومره نیک سړی چې کتو ته راغی تپوس یې وکړو چې مرزا بیدل کوم جومات کې خلوت کې خلقو وی جومات په ما نشته نئی دکان کې وګوره ګیره کلی ورغی ورته داسې ګوري ورته مرزا بیدل شما ریش رامې تراشي ګیره کلی هغه ورته ریش رامې تراشم لیکن دل مخلوق را نه مې خراشم ګیره کلوم خو د خلق وړه نه ازارم هغه ورته لو کم بخت بتراشن ریش دل رسول الله را میں خراشی پا ګیره کلولو په خدای قسم ته د محمد رسول الله زړه زخمی کوي مرزا بیدل نیمه ګیره کله کړې وه نیمه پاتې وه بې اوشه پرېوت چې په اوش کې شو ورته وی جزاک الله کے چشمم با ساختی جزاک الله و سړی خدای دی تعالی ډیر لوی جزا درکې کہ مرا با جان جان हमरा ساختی دا سے خبره دی راته وکړه چې عمل په وکړم نو محمد رسول الله سره دی یو ځای کړم نه د تبلیغ کول چل زده کوي ممکن دا عادت شته که چېرته قبر لور شو او څوک داسې لا دوه شرک شرک مشرک مشرک که چالوا راوړه مشرک مشرک کینه خدای دې ورک که چې ورک شي لږ عقل زده که سوچ وکړه سوچ وکړه کم بخته شرک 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 څوک دی مسلمان کړي دي که ټول دی کافر کړی یو سړی دی مسلمان کړی دی تر اوسه پورې چې دنیا د ټوله کافره کړه پس نو شرک شرک مه کوه چل زده کړه حکمت قرآن چې کوم ویلی مونږ پرېښ که زه امام ژبه مې کوتک دی په خلقو مې رایښ دی که نور دی که نور دی عزیزانو چل زده کړه ګوره دی خوا ګوره پیغمبر اخلاق د تبلیغ متعلق څنګه کاڼي وورېده دعا کوي غر کم دا طائف ټول لاس اوچتوي چې نه یا الله د طائف خلکو په ما د کاڼو باران وکړه خدای د دې بدل کې ته پې د رحمت باران وکړه خلق عظیم چې قرآن ویلی دي د هغې برکات دي چې تر تا او ما پورې اسلام راورسېد د هغې برکت دي تا او ما نه وروسته اسلام پاتې کېده ما ته ګران ښکاري ځکه چې مونږ کې خلق عظیم نشته نو عزیزانو اخلاق ټیک کړي خبرې تبلیغي جماعت والا په ټوله دنیا کې واحده ډله ده چې د دې نه ښه مسلمانه ډله بله نشته تبلیغي جماعت والا بستره پوګه روټۍ نه غواړي چای نه غواړي جامې وینځل نه غواړي دیچکی نه غواړي پیاله نه غواړي
او جماعت تدرشی چې د خدای د دین دعوت نه راوړی دی. او بدبخت قوما دا اتمام حجت کیږي لګیا دی چې سبا ته ونه وای چې یا الله ما پسې څوک راغلی نو. تبلیغی جماعت کې د سړی وضع قطع چال چلن دی یو مسلمان شي. زمونږ وضع قطع د بدماشانو ده. تبلیغی جماعت کې د سړی خبرې داسې شي لکه د یو مسلمان چې پکار په دنیا کډله ده نو واحده او واحده ډله د تبلیغی جماعت. اگر چې زه خپل ځاني کمزور یم صدر کې قریشی صاحب خدای دی وبخي ما ورته چې میں بھی آپ کے ساتھ جاتا ہوں ذرا گشت کرنے. وہ نہیں مولانا صاحب مسجد میں بیٹھے اور ہم گشت کر کے آپ لوگوں کو لے آتے ہیں پھر آپ تبلیغ کریں گے. میں نہیں میں جاتا ہوں. چاغ عزیز بلڈنگ تورلو یہ دروازہ موٹا کھولا پاس نہیں چل کون ہے جی آپ ذرا نیچے تشریف لائیں. کون ہے جی کچھ ساتھی آئے ہیں ذرا چراکوزی کی نو خزے تو خزا اور کون وہی کوئی داڑیاں والے کھلوتے ہوں پما ہو پیریان رال چلان دے را کشو دا سے ادرے لو کہے آزمونگ امیر صاحب اور توئی چھے جی کوئی ساتھی آئیں تے مسجد آپ رات مغرب کی نماز کے بعد تشریف لائیں کوئی دین کا بیان ہوگا اور یہ میں تو عیسائی ہوں ویسے ہی آتے ہو پرائے بیگانے دروازے کھٹکھٹاتے ہو جاؤ کام کرو. وہی نہیں آپ تشریف تو لائیں نہیں جاؤ جاؤ داڑھی مت ہلاؤ پوچھے دا ہوئے کنو یو پڑنگ شو پدے ما چھ ماو والو چھ میں والو دے پریوتو چھ پریوتو اور پسی ورغا مچت میں کو بیاد دے زمکی میں نشت چغیب کیں پیں پاس نے خزم شور جوڑ کو چھ شور جوڑ کو قریشی صاحب زتی انہی وما روان دے منڈے کڑے کورتا وخطو چرالو جماعت تا ماتا ہوئی چھے اوہ یار آپ نے عجیب کمال کیا. میں تو خسی تبلیغ نہیں کر سکتا خسی تبلیغ نہیں کر سکتا وچ آپ پھر بیا بچے ماں ورطا ہوئی چھے میں بھی آپ کے ساتھ نہیں آپ بیٹھے آپ ہمارے ساتھ نہیں اس دیکھو گو رہے سلام پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی سلام پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. منگ دسی کولے تبلیغی جماعت والا کئی دسی کئی کنا کئی کنزل ورتاو کا دعا بدرتاو تاسو خیال رہا ہے نو عرض میں داؤ چازیزانو دنیا گورے ٹولا بستا چه سردار کونین غند پاتے نش نو بل بسوک پاتے نش. اسرائیل علیہ السلام سکرات دا موت شروع کر حضرت عائشہ فرمائی چه دا پیغمبر سر مبارک زما سینے سر لگے دلے ہو رنگ مبارک تکسور شو. اسرائیل توائی چه نور تکلیف مشتک اخلاش وہ یا رسول اللہ داخل میں پر اوپائے کی وانا درباندی خیدے سردار کولین ورطا ہوئے چہ اسرائیل روپے کے شپاڑ سنی تکلیف پا ماں کا کچھ زماد امت سر دیر میرا باندیوں کے لگ ساتھ چتیر شاہ انا للہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. صدیق اکبر پس جواب لار چراشا صدیقہ آتا چدک میں شم پروانا ہے اگا شمع وفات شوا. ابو بکر پمندر آگئی پیور پریوت چگے کڑے چوا محمدہ ومحمدا وخليلا وحبيبا. دادا ابو بکر آواز پیور پروت ہے پا یو مخی مخکولی او پا بل مخی مخکولی
और दा चगे वही वा मोहम्मदा वा हबीबा वा खलीला। अल्लाह बदवा मरगाल पता न जमा कई यो मरगु चरा ले पित वफात शुए। उमर चवावरे दाल तुरे रोविस्ता वे वल्ला कचावे च रसूलुल्लाह वफात शो उस बती पदी तुरा सर कलंक मा दाबम नवाए च जमा महबूब वफात जमा अजीजानो द इश्क द आलमो द सरदार कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चूंकि बयान डेर शवे दे सबा जमुंग दा मरगरी नोर जलसेम कई सबा नहनी में बजेल तकासम अली खान के ब्या मासपखिन नपस नौ शो बाबा के नहीं दुआओं कई पे इखलास दा किताबुना खर्ची की दाम वाले दुआओं कई अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फिल उमूर कुल्लिहा। दुआओं कई कि अल्लाह द पाकिस्तान कानून कुरान की ए अल्लाह द पाकिस्तान कानून कुरान और हदीस द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह खुदा जमुंग द अमल दार के समाफतुन न पामान के साथी खुदा टोल कुफार तबाह बर्बाद के द मुसलमानान पहाल रहम